औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम मेरा बयानिया बरबिशारत मुगल के साथ मोहम्मद उमर फ़ारूक हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, आप लोगों के जो सवालात हमें वाया ईमेल, फेसबुक और ट्विटर के ज़रिए जो हम तक मौसूल होते हैं, हमने ये प्रोग्राम इसी ख़ुसूसी नसीहत पर रखा है कि हम आपके सवालों के जवाबात इस प्रोग्राम के ज़रिए आप लोगों तक पहुँचाएँ। और नाज़रीन हज़रात, हमारे साथ अल्लामा बिशारत मुग़ल साहब जो जमाते अकबरी आलमी पाकिस्तान के अमीर हैं, वो हमारे साथ मौजूद हैं। नाज़रीन, आज हम अल्लामा बिशारत मुग़ल साहब के साथ जो हमारे साथ इस टाइम लाइव हैं, हम उनसे बात करना चाहेंगे कुछ सवालात पे जो हमारे नाज़रीन जो हमें फ़ॉलो करते हैं, हम उनके सवालात हम आप तक और उनके जवाब तफ़सीलन आपको इस प्रोग्राम के ज़रिए आप लोगों को पहुँचाएँगे। और आज का जो मेन सवाल जो कमोबेश जो हमारे उलमा इकराम हैं, मुसलमान भाई हैं, कमोबेश वो ये एक सवाल हमसे और अल्लामा बिशारत मुग़ल साहब से लाजमी पूछते हैं कि आपने जो हफ्ता किताब मुक़द्दस के मुतल्लक़ जो आपने हमें अपने आर्टिकल्स दिए हैं और आपने जो इनके बारे में आप बयान करते हैं कि इन पे हमारा ईमान पुख्ता होना चाहिए और ये किताब ला तब्दील हैं, तो हम बिशारत मुग़ल साहब से इसके मतलब ज़रूर पूछेंगे कि वो हमें बताएं कि आपने हफ्ता किताब मुक़द्दस में आपकी क्या सरगर्मियाँ जा रही हैं और आप लोगों को ये बयान वाया ट्विटर के ज़रिए और फेसबुक के ज़रिए दे रहे हैं। तो आज का सवाल भी इसी टॉपिक के ऊपर मबनी है। हमारे जो दोस्त हैं मोहम्मद नदीम साहब, वो उन्होंने स्पेशल बिशारत मुग़ल साहब से इस सवाल के बारे में जवाब मांगा है, तो हमारे साथ बिशारत मुग़ल साहब हैं, वो हमें इनका जवाब देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। नदीम भाई, जैसा कि आपने सवाल किया हफ्ता किताब मुक़द्दस के बारे में, तो गुजारिश ये है कि किताब मुक़द्दस पर ईमान अल्लाह पाक का हुक्म था। किताब मुक़द्दस जिसको हम तौरात, ज़बूर, अंबिया के सहाइफ़, अनाजील कहते हैं, ये सारी किताबें जो हैं इनको किताब मुक़द्दस कहा जाता है। अच्छा, इन किताबों पर ईमान अल्लाह का हुक्म था। कुरान मजीद में अल्लाह ने फरमाया है अपने नबी अलैहिस्सलाम को कि किताबों पर, अंबिया पे और मलाइका पर ईमान लाने का हुक्म हुआ। आमनतु बिल्लाहि व मलाइकातिही व कुतुबिही। तो ये ईमान जो है एक मुसलमान का, नबी अलैहिस्सलाम का ईमान ये है किताबों पर ईमान, अंबिया पे ईमान। अच्छा, अब जब अल्लाह पाक ने हुक्म दिया कि किताब मुक़द्दस पर ईमान लाया जाए, किताबों पर ईमान लाया जाए, तौरात पर ईमान लाया जाए, इंजील पर ईमान लाया जाए, तो नबी अलैहिस्सलाम ने इसके लिए सुन्नत कायम की है। ये हम खुद से नहीं मानते कि खुद नहीं कहना शुरू कर देते कि जी हम किताब पर ईमान लाए हैं। नबी अलैहिस्सलाम ने इसके लिए सुन्नत कायम किया। नबी अलैहिस्सलाम यहूद मदीना के पास गए, उनके मदरसा में गए और नबी अलैहिस्सलाम ने उनसे कहा कि तौरात लेकर आओ। जब वो तौरात ले कर आए तो नबी अलैहिस्सलाम ने तौरात शरीफ को तकिए पे रखा और उसको एहतराम दिया। ये तौरात को या इंजील को एहतराम देना नबी अलैहिस्सलाम की सुन्नत है। अल्लाह ताला जो कह रहे हैं कि इसको कायम करो, किताब को कायम करो, तौरात और इंजील को कायम करने का जो हुक्म है ये अल्लाह की तरफ से है। नबी अलैहिस्सलाम ने उस हुक्म की तामील में तौरात शरीफ को इज़्ज़त दी और उसे तकिए पे रखा और फरमाया आमनतु बी की, मैं तुझ पर ईमान लाया हूँ। तौरात के बारे में फरमाया मैं तुझ पर ईमान लाया हूँ। किताब मुक़द्दस पे ईमान लाने का ऐलान किया नबी अलैहिस्सलाम ने और उस पर अमल करके दिखाया। तो ये नबी अलैहिस्सलाम की सुन्नत है, किताब मुक़द्दस पर ईमान लाया जाए और उसका एहतराम किया जाए और उस पर अमल किया जाए। अच्छा, अब जो उलमा की जो प्रॉब्लम है, जो वो चक्कर देते हैं कौम को और मुसलमानों को, सादा मुसलमानों को असल बात बताते नहीं। कहते नहीं जी नहीं, जो इस पे नबी अलैहिस्सलाम ईमान लेकर आए थे वो तो मूसा अलैहिस्सलाम पे नाज़िल हुई थी तौरात, या जो इंजील है वो तो ईसा अलैहिस्सलाम पे तक नाज़िल हुई थी। तो नबी अलैहिस्सलाम ने ऐसा कोई सवाल नहीं किया यहूद से, उन्हें कहा कि तौरात लेके आओ। जब वो तौरात लाए तो नबी अलैहिस्सलाम ने उस पर ईमान लाने का ऐलान किया, उसे इज़्ज़त बख्शी। अच्छा, तो अब मुसलमान क्या करे? सवाल ये पैदा होता है कि मुसलमान क्या करे, मुसलमान कैसे फैसला करे कि कौन सी तौरात है, कौन सी इंजील है? तो नबी अलैहिस्सलाम की सुन्नत के मुताबिक, ऐन सुन्नत के मुताबिक जैसा उन्होंने करके दिखाया,
آپ کو کسی یہودی کے پاس جانا ہے یا کسی چرچ میں جانا ہے، پادری صاحبان کے پاس، کسی پادری کے پاس جانا ہے اور آپ نے ان سے انجیل مانگنی ہے یا تورات مانگنی ہے، تو اس کو احترام دینا ہے، اس پر ایمان لانے کا اعلان کرنا ہے آپ نے. یہ نہیں آپ نے کہنا کرنی جی یہ تو موسیٰ پہ نازل نہیں ہوئی، یہ تو مسیح پہ نازل نہیں ہوئی. تو کتاب جو ہے وہ آپ کو یہود مہیا کریں گے، کتاب جو ہے آپ کو مسیح مہیا کریں گے، اس پر آپ نے ایمان بھی لانا ہے اور اس کو احترام بھی دینا ہے اور اس کتاب پر عمل کر کے دکھانا ہے. تو تب جا کر آپ کا ایمان بنتا ہے. آپ جو اگر کتاب مقدس پہ تنقید کریں گے، تورات، انجیل، زبور، کسی صحیفے پر تنقید کریں گے اور اس کی عبارت پر، اس کے جو متن ہے اس پہ تنقید کرنے کی کوشش کریں تو یاد رکھیں شرعاً یہ کفر ہے، کیونکہ آپ نبی علیہ السلام کے ایمان کو چیلنج کر رہے ہیں. نبی علیہ السلام نے یہود سے نہیں کہا کہ بھائی دکھاؤ، اس کی سند پیش کرو، یہ تمہارے پاس آئی کہاں سے ہے یہ کتاب، اور تمہارے پاس یہ صحیفہ جو ہے صحیح بھی ہے یا نہیں ہے. تو اس سے ثابت یہ ہوا نبی علیہ السلام کے ایمان کے بعد کہ ایک مسلمان کا کسی یہودی سے، کسی مسیح سے کتاب مقدس کے متن پر سوال کرنے کی گنجائش نہیں ہے. سمجھ آئے آپ کو، آپ پڑھتے ہیں، قرآن شریف پڑھیں، آپ انجیل شریف پڑھیں، آپ کو سمجھ آئے یا نہ آئے، آپ کو اس کا احترام بھی کرنا ہے، اس پہ ایمان بھی لانا ہے اور اس پہ عمل بھی کرنا ہے. یہی نبی علیہ السلام کی سنت ہے، یہی نبی علیہ السلام کا طریقہ ہے. اللہ پاک نے حکم دیا تھا قرآن مجید میں نبی علیہ السلام کو، سورہ یونس 10واں سورہ قرآن مجید کا، اس کی آیت نمبر 94 94 ورس نمبر 94 میں، کہ آپ کو اگر الہام کے بارے میں، اس کتاب کے بارے میں، قرآن کے بارے میں، اس کے نزول کے بارے میں کسی قسم کا کوئی شک ہو، کچھ کنفیوژن ہو، تو آپ کیا کریں، جو پہلے کتاب پڑھتے ہیں ان کی طرف رجوع کریں. تو یہ نبی علیہ السلام کی سنت ہے، اہل کتاب کی طرف رجوع کرنا، کتاب مقدس کی طرف رجوع کرنا. تو یہ ہر مسلمان کے لیے یہ سنت ہے کہ وہ کتاب مقدس کی طرف رجوع لائے گا، وہ مسیحیوں کی طرف رجوع لائے گا، وہ یہود کی طرف رجوع لائے گا. آپ بے شک یہودیوں کی پیروی نہ کریں، آپ بے شک مسیحیوں کی پیروی نہ کریں، لیکن کتاب مقدس کے حوالے سے آپ کے پاس سنت قائم ہے کہ نبی علیہ السلام نے انہی سے کتاب لیا. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ یہ بدل گئی ہوئی ہے اور یہ کتاب تبدیل ہو چکی ہے، تم لوگوں نے بدل دی ہے. کیا نبی علیہ السلام کو قرآن مجید کی یاد کا نہیں پتہ تھا؟ کیا نبی علیہ السلام کو یہ علم نہیں تھا کہ قرآن کیا کہہ رہا ہے انجیل کے بارے میں، تورات کے بارے میں؟ اس کا مطلب یہ ہے جس نبی پر قرآن نازل ہوا انہیں علم تھا کہ نہ تو تورات میں تحریف ہوئی ہے نہ انجیل میں تحریف ہوئی ہے. تو اللہ پاک ہمیں یہ توفیق بخشے کہ ہم کتاب مقدس کا احترام کرنے والے ٹھہریں، کتاب مقدس پر ایمان لانے والے ٹھہریں اور کتاب مقدس پہ عمل کرنے والے ٹھہریں. بہت شکریہ علامہ بشارت مغل صاحب ہمارے ساتھ تھے. ناظرین حضرات، آپ لوگوں کو اگر ہم سے مزید سوالات اگر بشارت مغل صاحب سے آپ پوچھنا چاہتے ہیں تو آپ ہمیں وائے ٹویٹر بھی کر سکتے ہیں اور ہمیں ای میل بھی کر سکتے ہیں، فیس بک کے ذریعے بھی پوچھ سکتے ہیں.